Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear fellows, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आसिम हबीब और मैं आपको इस चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। हम सब अपनी जिंदगियों के अंदर कामयाबी के ख्वाहिशमंद हैं। ये कामयाबी हम कैसे हासिल कर सकते हैं? इसके लिए इस वीडियो के अंदर हम 7 पॉइंट्स पर मुश्तमिल परफॉर्म फार्मूला को स्टडी करेंगे। आइए तो शुरू करते हैं। अगर हम देखें तो पहला सीक्रेट हमें पी है जी। तो पहला सीक्रेट है हमारा पी। पी स्टैंड फॉर पोटेंशियल एक्टिविटी। पोटेंशियल एक्टिविटी से मुराद ये है कि अल्लाह ताला ने मुझे और आपको दुनिया के अंदर अगर भेजा है तो जिंदगी के तमाम किरदार को अदा करने के लिए जो आपको और मुझे जिस पोटेंशियल की जरूरत थी वो आपके और मेरे अंदर मौजूद है। जैसे एक बीज के अंदर ग्रो करने का पोटेंशियल मौजूद है और ग्रो करके दरख्त बनकर दुनिया को अपने से मुस्तफीद करने का पोटेंशियल मौजूद है, इसी तरह अल्लाह ताला ने मुझे और आपको इस दुनिया के अंदर जब भेजा तो बेस्ट सलाहियतों के साथ इक्विप करके भेजा। इसीलिए फरमाया लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनि तक़वीम। यू आर द चूज़न वन। हम अल्लाह ताला के इंतखाब हैं, हम अल्लाह ताला के खलीफा हैं। तो क्या ऐसा मुमकिन है कि अल्लाह ताला अपना खलीफा किसी नकम्मे, नलायक और नाअहल को बनाए? आप में और मेरे अंदर वो तमाम सलाहियतें पूरी तरह से मौजूद हैं जिससे हम इस दुनिया के अंदर अपना बेस्ट डिलीवर कर सकते हैं। तो पोटेंशियल एक्टिवेशन से ये मुराद है कि हम अपने पोटेंशियल को एक्सप्लोर करें। हमारे अंदर द जायंट विदिन, जो हमारे अंदर जिन मौजूद है, उस जिन को एक्सप्लोर करें। दूसरे नंबर पर जो सेकंड हमारे सामने सीक्रेट आता है वो है ई। ई स्टैंड फॉर एनर्जी। एनर्जी क्या है? एनर्जी वो मोटिवेशन है जो हमें ड्राइव करती है, जो हमें पैशनेट बनाती है। याद रखें, जिंदगी के अंदर बुलंद मकासद को हासिल करने के लिए और बुलंद मुकाम को हासिल करने के लिए अगर आपके अंदर एनर्जी मौजूद नहीं है, आप सुस्त हैं, काहली का शिकार हैं, तो आप दुनिया के अंदर आला मकासद को हासिल नहीं कर सकेंगे। दुनिया के अंदर आपको सेल्फ मोटिवेटेड होना पड़ेगा। इंट्रिंसिक मोटिवेशन मौजूद होगी तो आप कुछ आला मकाम हासिल कर सकेंगे। एक्सटर्नल मोटिवेटर्स कभी भी आपके अंदर सस्टेन्ड स्ट्रगल के लिए, मुसलसल कोशिश के लिए आपको मजबूर नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए देखिए कि आपका लोकस इंटरनल है या एक्सटर्नल, कौन सी चीज़ है जो आपको ड्राइव करती है, और पैशनेट स्ट्रगल आप करेंगे तो दुनिया के अंदर आला मुकाम को हासिल करेंगे। तो अपनी एनर्जी को पहचानना और एनर्जी को इनरिच करना, ऐसे सोर्सेस को आइडेंटिफाई करना जिससे आपके अंदर एनर्जी भर जाए, उसकी आपको ज़रूरत महसूस होगी। तीसरे नंबर पर अगर हम देखें तो आर स्टैंड फॉर रिजल्ट ओरिएंटेड एक्टिविटी। ऑर्गेनाइजेशन हो या वसीयत फ़र्द, हम अपना एनालाइज करके देखें। जब हम अपना एनालिसिस करते हैं तो हमें ये चीज़ सोचने की ज़रूरत है कि एक्टिविटी फॉर द सेक ऑफ एक्टिविटी है, क्या हम ये काम इसलिए कर रहे हैं कि हमें ये काम करना है, या हमें ये देखने की ज़रूरत है कि इस एक्टिविटी के नतीजे में हमें रिजल्ट क्या मिल रहे हैं। इनपुट मौजूद है लेकिन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर हमें आउटकम और आउटपुट हासिल नहीं हो रहे, उसका कोई फ़ायदा नहीं। आप सोचिए तो सही कि अगर एक फैक्ट्री ऐसी लगी हो कि जिसके अंदर लेबर भी मौजूद हो, वसाइल के भी इस्तेमाल किया जा रहा हो, लेकिन उसकी आउटकम और आउटपुट अगर हम पूछें जीरो हो, तो ऐसी एक्टिविटी का कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए हमें अपनी एक्टिविटी पर भी नज़र रखने की ज़रूरत है कि इस एक्टिविटी का रिजल्ट हमें क्या मिल रहा है, क्या हम अपने टारगेट्स को अचीव कर पा रहे हैं या नहीं अचीव कर पा रहे हैं। नेक्स्ट हमारे सामने पॉइंट आ रहा है एफ। एफ का मतलब है फोकस। दुनिया के अंदर कामयाब और नाकाम लोगों को जब हम तजिया करके देखते हैं तो सलाहियतों के एतबार से बहुत सारे लोग खरगोश की मानंद होते हैं, बेहतरीन, बेस्ट, स्मार्ट, लेकिन फोकस ना होने की वजह से, सेल्फ डिसिप्लिन ना होने की वजह से वो अपना बेस्ट डिलीवर नहीं कर पाते। अब हमें डिटरमिन होने की ज़रूरत है कि क्या हम अपना बेस्ट डिलीवर कर रहे हैं या नहीं कर रहे। हम फोकस्ड हैं या हमारी एनर्जी कन्वर्ज होने की बजाय डाइवर्ज हो रही है। तो इस लिहाज से अपने टारगेट्स को अपने जहन में रखना और एनर्जी को सिनर्जी में चेंज करना
یہی دنیا کے اندر آگے بڑھنے کا گر ہے. ایف کے بعد اگر ہم دیکھیں او آتا ہے. او اسٹینڈ فار آبجیکٹو اینڈ گول اورینٹیشن, کہ اگر ہم آبجیکٹیوز اور گولز اپنے لیے سیٹ نہیں کریں گے اور یہ آبجیکٹیوز اور گولز ہمیں ڈرائیو نہیں کریں گے تو ہم زندگی کے اندر کچھ اعلیٰ مقاصد کو حاصل نہیں کر پائیں گے. سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم نے اپنی زندگی کے اندر کچھ آبجیکٹیوز ڈٹرمن کیے ہیں؟ کیا میں نے اور آپ نے اپنی پرسنل لائف کے لیے, اپنی فیملی لائف کے لیے, اپنی آرگنائزیشن کے لیے کچھ گولز ڈٹرمن کیے ہیں؟ اپنے رول کو پہچان کر ہم ان گولز کے حوالے سے موٹیویٹڈ اور پیشنیٹ ہیں یا نہیں ہیں؟ تو ہمیں ان کو ڈٹرمن کرنے کی ضرورت ہے. آج ہی چاک ڈاؤن کریں, نوٹ ڈاؤن کریں کہ کیا آبجیکٹیوز اور گولز ہیں جو آپ اپنی لائف کے لیے طے کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس آر ہے. آر کا مطلب یہاں کیا ہے کہ ہمیں ریزسٹ کرنا ہے پروکراسٹینیشن کو اور ڈسٹریکٹر کو. جب آپ دوڑنا شروع کریں گے تو دائیں اور بائیں تماشائیوں کی آوازیں بھی آئیں گی, اسپیکٹیٹرز آپ کو ڈسٹریکٹ کرنے کی کوشش کریں گی, کچھ ٹیمپٹیشنز بھی ہوں گی, کچھ انٹرنل ہوں گی, کچھ ایکسٹرنل ہوں گی. کہیں آپ کا دل کر رہا ہوگا کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے آرام کر لیں, لیکن اگر آپ پروکراسٹینیشن کا شکار ہو جائیں گے, اپنے گولز کو ڈیفر کریں گے, ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے پیشنیٹ اسٹرگل نہیں کریں گے اور یہ نہیں سوچیں گے کہ مجھے گو فار دا ایکسٹرا مائل, کچھ بہتر کرنا ہے, تو آپ زندگی میں کچھ حاصل نہیں کر پائیں گے. اس لیے یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کون سے ڈسٹریکٹرز ہیں جو آپ کو ڈسٹریکٹ کرتے ہیں اور کس وجہ سے آپ پروکراسٹینیشن کا شکار ہیں. لاسٹ ہمارے پاس جو سیکرٹ وہ ہے ایم. ایم کیا ہے؟ ایم ہے مائنڈ سیٹ. مائنڈ سیٹ کا مطلب یہ ہے, اگر آپ کچھوے اور خرگوش کی اسٹوری کو انالائز کر کے دیکھیں تو ذہن میں ایک سوال یقیناً پیدا ہوگا کہ کچھوا جو صلاحیتوں کے اعتبار سے کم تھا, جسم کے لحاظ سے بھدا تھا, ٹانگیں بھی کمزور, کھول بھی موجود ہے, جسم بھاری, وہ کیوں ریس اور دوڑنے کے لیے تیار ہوا؟ تو اصل میں وہ اس کا مائنڈ سیٹ تھا. وہ مائنڈ سیٹ بیسیکلی کیا ہے؟ ہمیں کین ڈو ایٹیچیوڈ کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے. یہ میجیکل ورڈز ہیں جن کو ہمیں اپنے دل کے اندر بار بار دہرانے کی ضرورت ہے. آئی کین ڈو دس. زندگی کے اندر کوئی بھی مشکل مرحلہ آ جائے تو اس مشکل مرحلے کے حوالے سے ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیا میں وہ کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوں. اور یاد رکھیے گا, یو آر دا بلیسڈ ون, یو آر دا چوزن ون. آپ اللہ کا انتخاب ہیں. تو اس لحاظ سے اپنے اندر انرجی کو محسوس کریں اور اپنے بیسٹ ڈیلیور کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. لاسٹ کے اندر میں ان 7 پوائنٹس کو دوبارہ ریپیٹ کروں گا. پہلا پی کیا تھا؟ پوٹینشیل ایکٹیویشن. ای تھا انرجی. آر کیا تھا؟ ریزلٹ اورینٹڈ ایکٹیویٹی, ایکٹیویٹی فار دا سیک آف ایکٹیویٹی میں. ایف کیا تھا؟ فوکس. او کیا تھا؟ آبجیکٹیو اینڈ گول سیٹنگ. پھر نیکسٹ ہمارے پاس آر آیا. آر میں ہم نے دیکھا کہ ریزسٹ پروکراسٹینیشن اور ڈسٹریکٹر, اور ایم مائنڈ سیٹ جس کو ہم نے کیا کہا؟ کین ڈو ایٹیچیوڈ. یہ سارے 7 فیکٹر جب اکٹھے ہوں گے تو یہ 7 بلڈنگ بلاکس مل کر آپ کو پرفارم کرنے کے قابل بنائیں گے. امید ہے کہ دوستو آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس میں میرے کنٹیکٹ انفارمیشن ہے. آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آئی تو اپنے دوستوں سے شیئر کریں. بہت شکریہ. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ تک ہماری نئی ویڈیوز بر وقت پہنچتی رہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں.